हजरत अस्मा बिनते अबी बकर सिद्दीक, हजरत अबू बकर सिद्दीक की साहिबजादी हैं। कहती मेरे अब्बा जी इस प्यार से घर में जिक्र करते थे नबी पाक का कि मैंने कहा अब्बा जी अब मुझसे बर्दाश्त नहीं होता, मुझे भी कलमा पढ़वाए, मैंने भी गुलाम बनना है। 16 बंदे मुसलमान हुए थे। 17वें नंबर पर हजरत अस्मा बिनते अबू बकर सिद्दीक ने कलमा पढ़ लिया। 17वां नंबर हजरत अस्मा का तज़किरा है। इब्तदाई लोगों में मुसलमान हो गए, शुरू में बिल्कुल स्टार्ट में। अल्लाह ने इन्हें 100 साल के करीब उम्र अता फरमाई। अल्लाह ने 100 साल उम्र दी। फरमाती है मैं 20 साल से उम्र मेरी कम थी जब मैंने कलमा पढ़ा। सिर्फ मैदान में निकलने वाले मुजाहिदों ने दीन की तबलीग नहीं की, उनको घर के अंदर तैयार करके भेजने वाली माओं का ज्यादा हिस्सा है, उनकी बीवी का ज्यादा हिस्सा है जिसने कहा तू दीन की नौकरी कर, पिछले फराइज मैं देख लूंगी। उनका भी बड़ा किरदार है। दीन इस्लाम पर जिस शख्सियत ने सबसे पहले अपना खून पेश किया वो मर्द नहीं, वो एक औरत है। हजरत अम्मार बिन यासर की वालदा सबसे पहली शहीदा है। दीन के लिए पहला खून एक औरत ने दिया। हजरत सुमैया रदी अल्लाह तआला अन्हा। हजरत अस्मा कहती है मैं अभी 20 साल से मेरी उम्र कम थी जब मैंने कलमा पढ़ा, और मैंने उस आलम में कलमा नहीं पढ़ा कि जब दीन पे चलोगे तो मौजे लग जाएंगी। मैंने कलमा पढ़ा कि सारा मक्का हमारा मुखालिफ। मैंने कलमा पढ़ा तो मेरे घर की तरफ लोग सख्त नजरों से देखते थे। मेरे वालिद रोज मार खा के आया करते। उस हालत में जनाब अस्मा हज़रत आयशा सिद्दीका से 10 साल बड़ी थी उम्र में। इनकी वालदा और हैं और जनाब आयशा की वालदा और है। अलग-अलग है, लेकिन हजरत सिद्दीक अकबर की दोनों साहिबजादियां हजरत अस्मा ये वो खूबसूरत और पाकबाज बीबी है कि जब मेरे महबूब पाक गारे सौर में हिजरत के लिए तशरीफ ले गए, हजरत सिद्दीक अकबर जब जाने लगे, हजरत अस्मा कहती है मेरी अम्मा को वालिद ने तलाक दे दी थी क्योंकि वो कलमा भी नहीं पढ़ती थी और ज्यादा कुछ शिद्दत रखती थी मुशरिकाना मामलात में। कुछ लोग तो कहते हैं हुजूर के ऐलान नबुव्वत से पहले ही जनाब सिद्दीक अकबर ने उन्हें अलहदा कर दिया। लेकिन हजरत अस्मा फरमाती हैं कि मेरे वालिद ना मुझसे जरा ज्यादा मोहब्बत करते थे। अगर मेरी वालदा मौजूद नहीं थी तो हजरत सिद्दीक अकबर ज्यादा प्यार करते। लेकिन हजरत अस्मा का ये भी कमाल देखें, बुखारी शरीफ में हदीस मौजूद है। हजरत अस्मा कहती है मेरी मुशरिका माँ मुझसे मिलने आई। कई सालों के बाद दरवाजे के बाहर आके अम्मा ने आवाज दी अस्मा तेरी माँ आई है। हजरत अस्मा तेजी से उठी। माँ मिली है ना कई सालों के बाद, जाके बगल गिर नहीं हुई बल्कि अम्मा दरवाजे पे थी तो जनाब अस्मा ने अंदर से कुंडी लगा और कहा जाओ हजरत आयशा सिद्दीका को मेरा पैगाम दो कि महबूब से पूछ के बताएं कि मुशरिका माँ आई है। अगर नबी पाक कहेंगे तो अम्मा से मिलूं, इसलिए कि मेरा सारा कुछ मेरे नबी से वाबस्ता है, मेरा सारा कुछ महबूब के कदमों से वाबस्ता है। हुजूर इजाजत देंगे, ये बुखारी मुस्लिम में मौजूद, फिर मिलूंगी। हजरत अस्मा का जब पैगाम गया तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो मुशरिका है तो खुद ही अल्लाह उससे पूछ लेगा। अस्मा से कहो तुम्हारी तो माँ है ना, तुम तो मिले ना। हजरत अस्मा कहती है हुजूर ने फरमाया तेरी तो वालदा है ना, तुम मिल। फिर पैगाम भेजा का या रसूलल्लाह वो कुछ तोहफे भी लाई, अगर इजाजत हो तो कबूल करूं। फरमाया तेरे लिए इजाजत। हजरत अस्मा इतनी मजबूत मुसलमान थी कि अम्मा मुशरिका थी लेकिन उसके करीब जाना उन्होंने पसंद न किया जब तक हुजूर इजाजत न दे। फरमाती है जब मेरे अब्बा जी हिजरत के लिए जाने लगे ना गारे सौर पे तो मेरी ड्यूटी लगा गए। कहने लगे बेटी तू बड़ी है, इसका जरा ख्याल रखना। 60,000 दिनार थे घर में। वालिद गिरामी जब गए तो हर चीज ही साथ ले गए, एक पैसा नहीं छोड़ के गए। कहती मेरे दादा नाबीना थे हजरत अबू काफा, बाद में मुसलमान हो। वो आए और आके कहने लगे अस्मा तेरा अब्बा सारा कुछ ले गया है, कुछ छोड़ के भी गया है। तो कहती है मैं परेशान हो गई, क्या जवाब दूं, दादाजी बूढ़े ये तो एहतजाज करेंगे। कहती है कहा नहीं नहीं बड़ी खैर है, बड़ा करम है, नहीं मुझे बता कुछ छोड़ के गया है, मुझे उम्मीद नहीं अबू बकर कुछ छोड़ के जाएगा। जब मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे खर्च करता है तो हर चीज ही लुटा देता है, बता कुछ छोड़ के गया है। तो हजरत अस्मा कहती दादाजी बूढ़े थे तो मुझे तजवीज आई, मैं जल्दी जल्दी से उठी, छोटे छोटे रोड़े मैंने एक घड़े में रखे, उसके ऊपर मैंने टाट डाल दिया। मैंने कहा दादाजी पैसे हैं, उनका बाजू थाम के तो मैंने वहाँ लगा दिया टाट के ऊपर। कहती टाट के ऊपर लगाया, ये नहीं बताया नीचे क्या। मैंने कहा ये देखें। कहने लगी अच्छा अच्छा ठीक है, ये नहीं कहा पैसे हैं, गलत बात भी नहीं। देखिए दादाजी को तसल्ली हो गई, वो मुतमिन हुए तो मेरी आंखों में आंसू आ गए, मैं रो पड़ी। मैंने कहा देखो रब करीम इस उम्र में मुझसे कैसी खिदमतें ले रहा। 5413 फुट ऊंची गार है गारे सौर। जब हम वहाँ जाते हैं तो रबाकार हाजी मशवरा देते हैं, कहते हैं सवेरे सवेरे जाना फजर की नमाज के वक्त, वरना दोपहर में जाना बड़ा मुश्किल होता है। 3-3 बोतलें बगल में पानी की, रस्ते में 4-5 जगह जो है वो बैठने की जगह बनी हुई है, हाँ ढाबे हैं, चाय के, बोतल के, पानी के बन गए। लेकिन जब हजरत सिद्दीक अकबर नबी पाक को लेके गए कोई रास्ता नहीं था, दुश्वार गुजार घाटी थी। कहने लगे महबूबा आपको तकलीफ होगी, आप मेरे कंधों पे बैठ जाए। हजरत सिद्दीक अकबर हुजूर को ले गए, की ड्यूटी लगाई। फरमाया अस्मा मैं नहीं चाहता, परेशानी जितनी मर्जी है, इमरजेंसी जितनी मर्जी है, पर मेरी मोहब्बत गवारा नहीं करती कि हुजूर सिरके और खजूर पे गुजारा करें। बेटे ताज़ा खाना पका के पहुँचाना। 5413 फुट ऊंची गार और दिन को डर आए। हजरत अस्मा कहती है मैं रोज ताजी रोटी पकाती,
کھانا تیار کرتی, جب دنیا سو جاتی تو میں پہنچا کے آتی. کون حضرت ابو بکر صدیق کی محبت کا اندازہ کرے گا, کون اس گہرائی تک جائے گا. حضرت اسماء کہتی ہے ایک دن کپڑا ہی کوئی نہیں تھا گھر میں. عورتیں نا سینہ بند باندھا کرتی تھی, عرب کے لوگ کھلے کپڑے پہنتے تھے تو کمر بند باندھتے, اسے نتاق کہتے تھے. حضرت اسماء کہتی ہے میں نے اسے پھاڑا, آدھے میں روٹی باندھ لی, آدھا میں نے کمر کے ساتھ باندھ لیا. جب لے کے گئی نا, یہ بخاری ہے, حضور نے دیکھا, حضرت ابو بکر نے دیکھا کہ بیٹے یہ تو سینہ باندھ ہے. کہا جی آدھا وہاں ہے, آدھا میں نے باندھا ہوا ہے. محبوب نے فرمایا تو ذات النطاقین ہے, تو دو کمر بند والی ہے. فرماتی ہے میرا نام ہی پڑ گیا اس سے, کمر بند والی. حضرت اسماء روز کھانا پہنچاتی, محبت بڑے امتحان لیتی ہے. کہتی ہے میں بڑے وقار والے گھر کی مالک تھی, میرے والد قبیلے کے سردار تھے, کاروبار کرتے تھے تو دولت بھی میں نے ہمیشہ دیکھی تھی, کسی کی طاقت نہیں تھی بری نظر سے دیکھ سکے. لیکن حضرت اسماء کہتی ہیں رب کریم نے ہم سے آزمائش لی. دوسرا دن تھا, حضور کو غار ثور میں گئے تو ابو جہل دروازے پہ آیا, بہت سارے کفار اس کے ساتھ تھے, سارے کفار کٹھے ہو کے کہتی ہیں میرے دروازے پہ آ گئے. تک دی میں باہر آئی, ابو جہل کہنے لگا کہاں گیا ہے تیرا والد محمد ابن عبداللہ کو لے کے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, کہاں گئے؟ جناب اسماء کہتی ہیں اب میرے لیے بڑی مشکل ہو گئی, جھوٹ بولتی ہوں تو شریعت نہیں بچتی, سچ بتاتی ہوں تو وفا نہیں بچتی, ادھر جاؤں. پیروں میں زنجیریں ہیں, غلط بات کیسے کروں؟ اس نے پھر پوچھا, بولتی کیوں نہیں, کہاں گئے؟ میں خاموش تھی. تیسری بار پھر پوچھا کہاں گئے ہیں وہ؟ جناب اسماء کہتی ہیں میں نے فیصلہ کر لیا, شریعت بھی بچانی ہے وفا بھی بچانی, دونوں چیزیں بچیں گی. چلو کہاں ہے؟ جناب اسماء ڈٹ گئی. جناب صدیق اکبر کی صاحبزادی کہتی ہیں ابو جہل نے جب کہا نا بتا کہاں ہے, فرماتی ہیں پتہ نہیں خدا نے مجھے کتنی قوت عطا فرمائی. بولی, بول کے کہا میں ابو بکر صدیق کی بیٹی ہوں, میں جھوٹ نہیں بول سکتی. کہنے لگی ابو جہل سن, مجھے پتا ہے وہ دونوں کہاں, میں تمہیں بتاؤں گی کوئی نہیں, مجھے پتا ہے اور میں تمہیں پتا ہے مجھے وہ کہاں ہے, ضرورت ہے تو پوچھ کے دکھا. یہ چونک تھا مکے کا اور میرا عزت والا گھرانہ تھا, پر ابو جہل نے بھرے بازار میں میرے منہ پہ تھپڑ مار دیا. کہتی ہیں میرے کان میں بالی تھی, نیچے پتھر تھا, میں اس کے اوپر گری تو میرا کان پھٹ گیا. لوگوں نے ابو جہل کو پکڑا لے گئے. فرماتی ہیں وہ آزمائش بھی میں نے دی, امتحان بھی دیا. میں اندر آئی اور میں نے پھر اپنے اس بہتے ہوئے خون کو اپنے کپڑے کے ساتھ صاف کیا, منہ کو لپیٹا, پھر میں کھانا پکانے لگی. کہتی ہیں اسی طرح کھانا پکایا, اسی طرح تیاری کی. غار ثور پہ جو پہنچی تو ابو بکر صدیق نے لپٹا ہوا منہ دیکھا. بیٹی کو تکلیف میں دیکھے اور پھر باپ رات سو جائے, یہ ہو نہیں نہ سکتا. اسماء چہرے کو کیا ہوا, کیا بات ہے؟ عرض کی کچھ نہیں ابا جی. فرمایا نہیں بیٹے کوئی تکلیف ہے, کوئی چوٹ ہے؟ نہیں ابا جی کچھ نہیں. حضور نے فرمایا اسماء کھول نہ, چہرہ کیا ہے؟ جناب اسماء نے کپڑا ہٹایا تو خون بہنے لگا. کیا ہوا؟ اس کی حضور کچھ نہیں, ابو جہل آیا تھا, پوچھتا تھا, کیا بتاتی؟ جھوٹ بولتی تو شریعت میں اجازت نہیں تھی, بتا دیتی تو آپ کو تکلیف ہوتی. اس نے نا بڑے چوک میں تھپڑ مارا, میرا کان پھٹ گیا. حضور میں نے کچھ بتایا نہیں. نبی کریم سید عالم علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ اٹھے اور عجیب دعا دی حضور نے, اللہ میں ابو بکر سے اور اس کے گھر سے راضی ہوں, تو بھی ان سے راضی ہو جا. اسماء بنت ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی تو اس انداز میں وقت آیا. فرماتی ہیں میرے گھر میں دولت تھی, مال تھا, میں نے بڑا کچھ دیکھا, لیکن میرے لیے رشتہ آیا نبی پاک کی پھوپھی کے بیٹے کا, حضرت زبیر بن عوام. یہ حضور کی پھوپھی کے بیٹے بھی ہیں اور جو 10 صحابہ کو حضور نے جنت کی بشارت دی اس میں بھی شامل ہے. حضور نے فرمایا میرا حواری ہے زبیر بن عوام, 10 مبشرہ صحابہ میں شامل. لیکن گھر میں غربت تھی, تنگ دستی تھی, مجبوری تھی. جناب اسماء کہتی میرے ابا جی نے کہا بیٹا تیرے لیے رشتہ آیا ہے. میں نے کہا کس کا؟ کہا حضور کی پھوپھی کے بیٹے زبیر بن عوام کا. میں نے تھوڑی دیر کے لیے سوچا کہ وہاں تو بڑی غربت ہے. جناب صدیق اکبر نے اگلا جملہ کہا, فرمایا تمہیں پتہ ہے رشتہ بھیجا کس نے؟ کہا ابا جی کس نے؟ مصطفیٰ کریم نے. جناب اسماء کہنے لگی پھر آپ کو مجھ سے پوچھنا نہیں چاہیے تھا, پھر حضور نے پسند کیا, محبوب نے میرے نصیب. حضرت اسماء کہتی ہے میں اس گھر سے گئی تھی جہاں 3 غلام ہر وقت ہوتے تھے, اور یہ بخاری مسلم میں آپ کو ملے گا. جناب صدیق اکبر رئیس مکہ اور مدینہ کی بیٹی. فرماتی ہے میں جب زبیر بن عوام کے گھر میں گئی, آٹا بھی گوندتی تھی, میں کپڑے بھی دھوتی تھی. محبوب نے میرا رشتہ کرایا نا. فرماتی ہے میں چکی بھی پیستی تھی. فرماتی ہے زبیر بن عوام نے گھوڑا رکھا ہوا تھا, وہ جب باہر جاتے تو میں گھوڑے کے لیے چارہ بھی کاٹ کے لاتی, میں اس گھوڑے کو بھی سنبھالتی تھی. میرے ہاتھوں میں چھالے پڑ جاتے.